बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पॉजिटिव पाकिस्तान और मैं हूं जाहिद भट्ट। नाज़रीन, आपको एक बहुत बड़ी खबर देंगे कि नूर मुकद्दम केस के हवाले से आज अहम समाअत हुई है। उस समाअत में जो मुलजिम ज़ाहिर जाफ़र है, उसके वालिद ज़ाकिर जाफ़र और उसकी वालदा इस्मत आदम साहिबा जो हैं, उनकी जो दरख्वास्त ज़मानत थी वो जज साहिबान ने मुस्तरद कर दी है। इस हवाले से क्या अहम तफसीलात हैं, मेरे साथ मौजूद है ज़ुबारिया रहमान। बहुत शुक्रिया ज़ुबारिया, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। ज़ुबारिया ये बताइएगा कि जो ज़ाकिर जाफ़र हैं, उनकी और इसमत आदम साहिबा की दरख्वास्त ज़मानत जो है वो जज साहब ने मनसूख कर दी है, इस हवाले से क्या तफसीलात हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जाहिद। पहले तो हम नाज़रीन को बताते चलें एक बार फिर से कि ये दरख्वास्त जो है, दरख्वास्त ज़मानत, इनका मुकदमा या ये दरख्वास्त ज़मानत पर जो कार्रवाई कर रहे थे जो वकील, वो कौन थे? ख्वाजा हारिस साहब। और नवाज शरीफ के वकील बिल्कुल, और यही एक्सपेक्ट किया जाता है कि जिस तरह के स्ट्रॉन्ग दलाइल उन्होंने दिए थे अदालत को, और उनके मुकाबले में जो शाह खावर साहब हैं उनके दलाइल बहुत कम लगे थे, क्योंकि जो ख्वाजा हारिस साहब हैं 3 दिन मुसलसल वो दलाइल देते रहे, और शाह खबर साहब ने उन 3 दिन के जो दलाइल का जवाब है वो 1 घंटे में दिया था, 1 घंटे से भी कम वक्त में दिया था। केस इन 3 दिन की समाअत पर काफ़ी बदला था। वो इस वजह से कि अदालत बरहम भी हुई, और वो इसलिए कि शाह खबर साहब जो है वो सुप्रीम कोर्ट में अपनी जो मसरूफियात हैं उसकी वजह से 2 बार अदालत पेश नहीं हो सके, और ख्वाजा हारिस साहब जो हैं उन्होंने इस मौके से भरपूर फ़ायदा भी उठाया। उनको ऐसा लगा कि बॉल जो है वो उनकी कोर्ट में चली गई, यानी कि केस अब उनके हक में जाने वाला है। लेकिन शाह खबर साहब, और ऐसा लगता है कि जो पूरी सोशल मीडिया टीम है, और आपने देखा कि जिस तरह से नूर मुकद्दम की फैमिली और उनके साथ जितने भी नूर मुकद्दम के सपोर्टर्स हैं उन्होंने इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने प्रोटेस्ट किया, डिफरेंट सेलिब्रिटीज़ भी उसमें शामिल हुए। उन्होंने इतना प्रेशर है असल में इस केस का कि कहीं ना कहीं हम डगमगाए थे कि शायद अदालत इनको रिलीफ दे देगी, क्योंकि जिस तरह के दलाइल ख्वाजा हारिस साहब ने पेश किए ऐसा लग रहा था कि रिलीफ मिल जाएगा। लेकिन आज एक बड़ा फैसला आया, और वो ये कि ये दरिंदे हैं बेसिकली, तो हम सिर्फ ज़ाहिर जाफ़र को दरिंदा नहीं कहते इस केस में, ज़ाकिर जाफ़र और इस्मत आदम साहिबा ये भी दरिंदे हैं। इनको आपने जब भी अदालत देखा हो तो ये इतने फ़ख्री अंदाज में अदालत आते हैं, कोई शर्मिंदगी नहीं है, कोई इनके ये कहा जाए कि मिजाज से ऐसा नहीं लगता कि इनको अपने इस एक्ट पे कोई भी नदामत है, कोई इनमें इंसानियत बाकी है, कुछ भी ऐसा नहीं। चालान इनको जब पकड़ाए गए तो ज़ाकिर जाफ़र साहब ने जज साहब के सामने कहा कि इसकी इंग्लिश में कॉपी नहीं है। ये इनके सवाल थे अदालत में कि इस तरह का इनका रवैया था। खैर, आज जो है वो जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत ने एक बड़ा फैसला सुनाया है, और ये है कि इनकी दरख्वास्त ज़मानत एक बार फिर मुस्तरद कर दी है। पहले भी मुस्तरद हो चुकी है। अदालत ने इंतहाई मुख्तसर फैसला सुनाया है। इसका जो रिटर्न फैसला है वो आने में कुछ वक्त लगेगा, वो जैसे ही आएगा और क्या कॉज दी गई है ये फैसला मुस्तरद करने की वो हम नाज़रीन के सामने रखेंगे। लेकिन अदालत ने मुख्तसर फैसला सुनाया कि मुल्ज़मान की दरख्वास्तों को मुस्तरद किया जाता है। 1 हफ्ते के अंदर ट्रायल को यकीनी बनाया जाए। पुलिस को हदायत जारी की गई हैं कि शवाहिद अपने शवाहिद जो हैं वो आप अदालत में पेश करें। वो शवाहिद क्या थे कि नूर मुकद्दम और जो ज़ाहिर जाफ़र है उनके फ़ोन का फोरेंसिक जो है वो मुकम्मल नहीं हो सका था, तो पुलिस को हदायत जारी की गई है कि अपने तमाम शवाहिद जो हैं वो अदालत में पेश करें और 1 हफ्ते के अंदर अंदर ट्रायल को यकीनी बनाया जाए। नूर मुकद्दम की फैमिली के 2 बड़े मुतालबात अदालत की जानिब से जो है वो मंजूर हुए हैं। वो ये है कि एक जो बड़ा मुतालबा था कि दरख्वास्तें मुस्तरद की जाए, जो दरख्वास्त ज़मानत हैं ये मुस्तरद की जाए, जो कि ये जिसकी जो देख रहे थे शाह खबर साहब और शौकत मुकद्दम साहब जो कि अदालतों के चक्कर काट रहे हैं मुसलसल। और दूसरा बड़ा मुतालबा कि जल्द से जल्द ट्रायल को यकीनी बनाया जाए। देखिए, ट्रायल में अगर देर होती है ना तो उसकी वजह से केस लटकता है, बहुत उसको जब खींचा जाता है तो केस की वो वैल्यू नहीं रहती। ये केस और उस्मान मिर्जा का केस, जिसके उसका केस भी जो है वो ट्रायल शुरू करने का अदालत ने फैसला सुनाया है कि 8 हफ्तों में बताया भी था कि अब 2 महीने का टाइम भी दिया है इस हवाले से। और इस केस में भी अदालत का यही फैसला है कि 1 हफ्ते के अंदर अंदर ट्रायल को यकीनी बनाया जाए और 8 हफ्ते यानी कि 2 माह के अंदर ट्रायल मुकम्मल किया जाए।
اچھا جی، یہ فیصلہ بالکل عثمان مرزا کیس جیسا ہی فیصلہ ہے کہ 8 ہفتوں میں ٹرائل مکمل کیا جائے۔ خواجہ حارث صاحب نے 2 اہم پوائنٹس اس کیس میں اٹھائے تھے، وہ یہ تھے کہ جو سٹیٹمنٹ ہے ظاہر جعفر کا، پولیس کے سامنے سٹیٹمنٹ اور ہے اور مجسٹریٹ کے سامنے سٹیٹمنٹ اور ہے، تو اس کی تو کوئی ورڈ ہی نہیں ہے۔ انہوں نے تو سب سے پہلا جو ہے وہ آپ کو یاد ہو کہ انہوں نے سب سے پہلا اس کیس میں نقطہ ہی یہی اٹھایا تھا، اور وہ اتنے کانفیڈنٹ تھے اپنے ان دلائل پہ کہ جو میں نے دلائل پیش کیے ہیں اس کی وجہ سے میں کیس جیت جاؤں گا۔ دوسرا بڑا جو پوائنٹ خواجہ حارث صاحب نے اٹھایا جس کو دیکھ کے لگ رہا تھا کہ یہ کیس جیت جائیں گے، وہ یہ تھا کہ کال ریکارڈ تو ہے، ٹائم تو ہے، لیکن ڈیٹا نہیں ہے۔ ڈیٹا یعنی کہ اس کے دوران بات کیا ہوئی ہے وہ نہیں ہے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی اور بات کر رہے ہو، ضروری نہیں ہے کہ ذاکر جعفر نے ہدایات جاری کی ہوں۔ آخری سماعت پر جو اس سے پہلے سماعت ہوئی تھی اس پر جسٹس عامر فاروق نے اس جو خواجہ حارث صاحب کے دلائل میں 2 اہم پوائنٹس اٹھائے گئے تھے اس میں بڑے اہم ریمارکس دیے تھے۔ وہ یہ ہے کہ خواجہ حارث صاحب نے کہا کہ چاہے وہ آپس میں موسم کا حال احوال ہی کیوں نہ ڈسکس کرے ہو، موسم پہ بات چیت ہی کیوں نہ کرے ہو، لیکن جو ٹائم ہے وہ بہت میٹر کرتا ہے، اور وہ ٹائم یہ ہے کہ 18 سے 20 جولائی کے درمیان جب یہ قتل ہوا، نور مقدم جو ہے وہ ظاہر جعفر کی کسٹڈی میں تھی، اس کے پاس تھی، اس پر تشدد کیا جا رہا تھا، پھر سی سی ٹی وی کا ٹائم اور طاہر صاحب کو جو کالز کی گئی وہ سب آپس میں میچ کر کے لنک تھی۔ عدالت نے پولیس کو ہدایت کی کہ کال ریکارڈ ڈیٹا ہائی لائٹ کیا جائے، اور ہمیں وہ پارٹ ہائی لائٹ کر کے جو چلان ہم عدالت میں پیش کیا گیا تو پولیس کو ہدایت جاری کی گئی تھی کہ اس میں سے جو کال ریکارڈ والا حصہ ہے اس کو آپ ہمیں ہائی لائٹ کر دیں۔ تو ظاہر سی بات ہے پولیس نے جب دیکھا کہ یہ ٹائمنگ بہت زیادہ میٹر کر رہی ہے، ابھی تو جب یہ ریٹن فیصلہ آئے گا تو اس میں مزید چیزیں کھل کے سامنے آئیں گی کہ کیا کیا وجوہات جو ہیں وہ بتائی جاتی ہیں یہ فیصلہ مسترد ہونے کا، درخواست ضمانت مسترد ہونے کا۔ اور اب تک ایسا لگ رہا ہے کہ ظاہر خواجہ حارث صاحب کے آنے کا اس کے کوئی فائدہ بالکل نہیں، جیسے مقصد ان کا ضمانت تھا وہ بھی منسوخ ہو گئی ہے، ضمانت منسوخ ہو گئی، اور دوسری بار ہوئی ہے سی سی ٹی وی فوٹیج کے شواہد بھی اس کیس میں کافی تھے کہ 6:45 پر نور مقدم جو ہے وہ چھلانگ لگاتی ہیں اور زخمی ضرور ہے لیکن زندہ تھی۔ مالی اور گارڈ جو ہے وہ وہاں پر موجود جس نے ان کو باہر نہیں جانے دیا، اسی دوران گارڈ جو ہے وہ ذاکر جعفر کو فون کرتا ہے اور عصمت آدم کو فون کرتا ہے۔ یہ تمام ٹائمنگ جو ہے وہ آپس میں اتنا زیادہ لنک کر رہی ہیں ایک سے دوسری چیز سے کہ جو جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا کہ بے شک موسم کا حال احوال ہی کیوں نہ ڈسکس ہو رہا، لیکن ٹائم میٹر کرتا ہے، وہ ٹائم وہی ہے جس دوران قتل ہوا۔ شوکت مقدم صاحب کا کہنا تھا عدالت میں، وہ بڑے پر امید نظر آئے اس کیس کی سماعت سے پہلے بھی اور بعد میں بھی۔ ان کا کہنا ہے کہ انشاءاللہ انصاف ہوگا، اور اب ہمیں بھی امید نہیں یقین ہے کہ انصاف ہوگا۔ بالکل ناظرین، انشاءاللہ ہمیں یقین ہونا چاہیے کہ انصاف ہوگا، ہمیں اپنی عدالتوں پہ بھی یقین ہونا چاہیے۔ اگر ہم یقین رکھیں گے اور اس سب چیزوں پہ فوکس رکھیں گے تو مجھے امید ہے کہ ضرور انصاف ہوگا۔ اس حوالے سے مزید کیا اپڈیٹس ہوں گی وہ ہم آپ تک ضرور پہنچاتے رہیں گے۔ آپ کا کوئی سوال ہو تو کمنٹس میں ضرور پوچھا کریں اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔